मसीह यस्सु के ज़िंदा जलाली कुदरत वाले नाम में आप सब की सलामती हो। अज़ीज़ों, बहुत से ऐसे लोग हैं जो खुदा के साथ चलते हैं और खुदा से शिकवा भी करते हैं। शायद वो शिकवा अपनी किसी तकलीफ़ की बुनियाद पर करते हैं खुदा से। और मैं उन्हीं लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि आप अपनी ज़िंदगी में और यस्सु की ज़िंदगी में आप गौर करें। खुदा उनका शुक्र है कि आप सब खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, खुदा के कलाम को जानते हैं। और इस दौर में तो बहुत सी रोशनी है खुदा के कलाम की कि आप इस बात को इमेजिन करें कि आपकी तकलीफ़ यस्सु ने जो सलीब पर तकलीफ़ बर्दाश्त की है मेरे लिए, आपके लिए, क्या आपकी तकलीफ़ उस तकलीफ़ से ज़्यादा है? मेरे ख़्याल से हमारी कोई भी ऐसी तकलीफ़ नहीं होती कि जो सलीब की तकलीफ़ के बराबर हमें अंदाज़ा दे सके कि सलीब पर इस तरह का दुख बर्दाश्त करना पड़ता था। अज़ीज़ों, उस तकलीफ़ को अगर हम सोचें, अगर अपने माइंड में इमेजिन कर सकते हैं तो खुदा से चलने वाले लोग रूह और ज़हानत, अक़ल, हर तरह की चीज़ों से वो वाकिफ़ होते हैं और वो समझ सकते हैं ये बात। आप सोचें कि आपकी तकलीफ़ उस तकलीफ़ के किस लेवल पे है। अगर आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं तो मेरे ख़्याल से आपको मेरी बात जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो जल्द ही समझ आ जाएगी कि मैं तो तकलीफ़ खुदा के साथ चलता भी हूँ, आप भी खुदा के साथ चलते हैं। और लेकिन ज़रा गौर करें, क्या यस्सु ने आपकी खातर, मेरी खातर तकलीफ़ बर्दाश्त की है? क्या उसने मेरे साथ शिकवा किया, आपके साथ शिकवा किया, या किसी और के साथ उसने शिकवा किया? नहीं, लेकिन उसने अपने काम पर फोकस किया, सिर्फ़ ध्यान अपने खुदा के काम पर दिया, जिस काम के लिए खुदा ने उसे भेजा ज़मीन पर कि वो दुनिया के तमाम गुनाहों को उठा ले जाएगा और अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। लेकिन यस्सु ने सिर्फ़ अपने काम पर फोकस किया, ना कि उसने आपकी गलतियों को निकाला कि आपकी फ़लाँ गलतियाँ हैं, इन गलतियों को सुधारने के लिए मैं ये तकलीफ़ बर्दाश्त कर रहा हूँ। ऐसी कोई बात खुदा ने नहीं कही। उसने सिर्फ़ हमारे गुनाहों से छुड़ाने के लिए अपना मिशन पूरा किया और मेरी खातर, आपकी खातर सलीब पर चढ़ा, कीलों के साथ जकड़ा गया और कतरा कतरा खून बहाकर अपनी जान दे दी आपके लिए और मेरे लिए। और अगर आज मुझे कोई तकलीफ़ है या आपको कोई किसी किस्म की तकलीफ़ है तो आप अपनी तकलीफ़ को ना देखें। जैसे यस्सु ने अपनी तकलीफ़ को नहीं देखा, उसने सिर्फ़ आपको देखा, आपको बचाने के लिए अपनी जान दी, क्योंकि यही एक रास्ता था जिससे आप निजात पा सकते थे और कोई रास्ता नहीं था जिससे आपको निजात मिलेगी। अपनी तकलीफ़ को ना देखें, खुदा के साथ शिकवा ना करें, खुदा के साथ अपने ईमान को मज़बूत करें। अगर आपका जहन, आपका ध्यान, आपका दिल, जान, रूह
صرف خدا کے ساتھ مخلص ہوگا، آپ کے جسم کے اندر کوئی کسی قسم کی تکلیف جو کچھ بھی ہے وہ خود بخود مٹ جائے گی۔ جب آپ کا ذہن دو راستوں میں چلے گا تو پھر آپ کو آپ کی تکلیف بھی محسوس ہوگی اور خدا کے ساتھ بھی آپ چلتے ہیں۔ لیکن میں صرف یہی کہوں گا کہ آپ بھی یسوع کی طرح صرف اپنے آپ کو، اپنے جسم، اپنے روح، اپنی جان کو صرف اور صرف خدا کے ساتھ جو آپ کا راستہ جو چل رہا ہے اسی راستے پہ لگا دیں۔ کسی قسم کا کوئی اپنا ذہن چینج نہ کریں اور اپنی کسی بیماری کی طرف، کسی تکلیف کی طرف نہ رکھیں، یہ خود بخود مٹ جائے گا۔ آپ صرف فوکس یسوع کی طرف رکھیں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری بات سمجھ آئی ہوگی، اور میں یہی آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ اپنی تکلیف کو نہ دیکھیں، صرف یسوع کو دیکھیں۔ جیسے اس نے نہیں دیکھا اپنی تکلیف کو، اور اب وہ آپ کے گناہوں کے لیے صلیب پر چڑھ گیا، اور وہ آپ کے لیے صلیب پر چڑھا۔ اس نے وہ جو تکلیف آپ کو برداشت، جو تکلیف آپ کے لیے طے ہو چکی تھی آپ کے گناہوں کے سبب سے، وہ تکلیف اس نے اپنے اوپر لے لی۔ اب مجھے یا آپ کو یا کسی بھی بندے کو صلیب پر چڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو اگر ہمیں اس طرح کی عام اجازت مل چکی ہے تو کیا ہم جسٹ اونلی خدا کے ساتھ اپنے ایمان کو مضبوط نہیں کر سکتے، خدا کے ساتھ نہیں چل سکتے؟ ہمیں ایسا ہی کرنا چاہیے کہ اب صرف خدا کے ساتھ چلیں۔ جو جان ہماری صلیب کے اوپر چڑھ کر ضائع ہونی تھی، اگر وہی جان ہم اپنی خدا کے کاموں میں، خدا کے ساتھ چلنے میں خرچ کریں گے تو میرے خیال سے آپ خدا کے فرزند ٹھہریں گے۔ آپ کو خدا اپنا فرزند ہونے کا حق بخشتا ہے کیونکہ آپ خدا کے ساتھ چلتے ہیں۔ پہلے ویسے ہی ہماری جان ضائع جائے گی، پہلے تو گناہ کے جکڑے ہوئے، گناہ کے سبب سے فضول ہی مر جانا، لیکن اب ہمارے پاس زندگی ہے، اور بہت لمبی زندگی ہے، اور اگر ہم اسی زندگی کی جان جو ہے، اپنی زندگی خدا کے راستے پر خرچ کریں گے تو اس میں ہمارا نقصان نہیں، اس سے ہمیں ابدی زندگی ملے گی۔ یہ راستہ ہمیں ابدی زندگی میں لے کے جائے گا۔ امید کرتا ہوں آپ میری بات سے متاثر ہوں گے اور اس میری بات کو فالو کریں گے، سوچیں گے کہ اگر کوئی میں نے کچھ غلط بات کوئی ہو گئی ہے تو میں معافی چاہتا ہوں۔ نیچے ویڈیو میں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ میں نے یہ بھائی آپ کو غلط مشورہ دیا ہے، تو میں آپ سے معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں۔ تو آپ اپنی زندگی خدا کو دیں، خدا کے ساتھ چلیں، اور یہ بہت ہی اچھی بات ہے، اور دوسروں کو بھی اس راستے میں خدا کے ساتھ چلنے کے لیے قائل کریں، لوگوں کو سمجھائیں، لوگوں کو خدا کے بارے میں بتائیں، خوشخبری کے بارے میں بتائیں، اور لوگ نجات پائیں، زندگی پائیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔